अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। तो शोबिज़ की नगरी से एक और ख़बर लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हो गई हूँ। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि साल 2025 के शुरू होते ही आपको पता ही है कि सर्दियाँ हैं और पाकिस्तान के अंदर या बाहर पूरी दुनिया में सर्दियों में लोग शादियाँ पता नहीं क्यों करना पसंद करते हैं, तो मेरी समझ में नहीं आता। लेकिन साल 2024 के जाते-जाते और 2025 के स्टार्ट होते-होते ये तीसरी शादी है जो अदाकार जोड़ी की शादी होने जा रही है। इससे पहले जो शादी हुई आपको पता है कि अदाकारा नीलम मुनीर की शादी हुई, उसके बारे में तमाम अपडेट से मैंने आपको आगाह किया। उसके बाद सेकंड नंबर पे जो शादी हुई वो अदाकारा यशमा गिल की बहन की शादी हुई। और अब जो तीसरी अदाकार जोड़ी की शादी होने जा रही है, इनके बारे में थोड़े से डाउट्स हैं लोगों को, क्योंकि बहुत सारे लोगों को लगता है कि ये शादी पहले से हो चुकी हुई है, इसको खुफिया रखा गया था और अब आकर इसकी सेलिब्रेशंस होने जा रही हैं। लेकिन एक्साइटमेंट से लगता है कि शायद ये ताल्लुक पहले ज़रूर था लेकिन शादी अब होने जा रही है। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ अदाकारा कुबरा खान और गौहर रशीद की शादी के बारे में। सबसे पहले तो आप लोग मुझे ये शाबाश दीजिए कि इस मुआशके के बारे में, इस अलेज्ड रिलेशनशिप के बारे में आज से 1 साल पहले ही वीडियो बनाकर मैंने आपको तमाम तफसीलात से आगाह कर दिया था। और अच्छी बात यह है कि ये ताल्लुक जो है ये इतना आगे बढ़ा है कि फाइनली अब उन्होंने शादी करने का फैसला कर लिया है और अब तो उनके डांस के वीडियोस भी वायरल हो गए हैं। तो चलिए जनाब, आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी दोनों की बायोग्राफीज के बारे में। और ख़ास तौर पे आपको उस वक्त सुनकर ये बड़ी हैरानी होगी जब आपको ये पता चलेगा कि अदाकारा कुबरा खान का असल नाम कुबरा खान है ही नहीं। उन्होंने अपनी आइडेंटिटी क्यों छुपाई, गौहर रशीद के साथ उनका ये ताल्लुक कब से था, कब से शुरू हुआ, ये अलेज्ड रिलेशनशिप था या वाकई ये खुफिया शादी थी, और अगर ये शादी होने जा रही है तो कब, कहाँ, कैसे होने जा रही है, तमाम तफसीलात होंगी आज के इस छोटे से वीडियो में। तो मेरे साथ बने रहिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं पहली खबर से, मगर उससे पहले एक रिक्वेस्ट ये है कि मेरे दोनों चैनल सुनहरा माहम और सुनहरा माहम गॉसिप्स को सब्सक्राइब करना हरगिज मत भूलिएगा। तो चलिए जनाब, सबसे पहले मैं आपके सामने गौहर रशीद और कुबरा खान की बायोग्राफी शेयर कर लेती हूँ और फिर उसके बाद कुबरा खान की शादी के बारे में तमाम तफसीलात से आपको आगाह करूंगी। सबसे पहले बात कर लेते हैं हम गौहर रशीद की सवाने हयात यानी बायोग्राफी के बारे में। गौहर रशीद के बारे में आप लोग जानते हैं कि वो एक पाकिस्तानी अदाकार हैं, मॉडल हैं और उन्होंने बहुत सारे ड्रामाज में अपना नाम कमाया है। गौहर रशीद की तारीफ मैं इसलिए करूंगी कि दोनों ही ना अपनी अपनी जगह फिनोमिनल पर्सनैलिटीज़ हैं। वो किस तरह से, क्योंकि गौहर रशीद ने हमेशा से ये बात की है कि पाकिस्तानी इंडस्ट्री में गोरे चिट्टे लोगों को, ख़ासतौर पर जिनकी स्किन बहुत खूबसूरत होती है या जो बहुत गुड लुकिंग लोग होते हैं, उनको काम मिलता है। लेकिन गौहर रशीद ने खुद से ये कहा कि बिलो एवरेज लुक्स के साथ उन्होंने इंडस्ट्री में अपना नाम बनाया, जो कि छोटी बात नहीं है। इसके अलावा गौहर रशीद ने कहा था कि बहुत सारे लोग सर्जरीज करवाते हैं और उनके चेहरे पर बहुत सारे स्कार्स हैं, बहुत सारे लोग उनको ऑफर्स भी करते हैं कि आपको जो है वो अपना ये सब कुछ करवाना चाहिए चेहरे के ऊपर, लेकिन उन्होंने कहा था कि वो ये सब कुछ नहीं करवाते। अब जनाब बात कर लेते हैं गौहर रशीद की कि जनाब उन्होंने जो मुतादिद ड्रामास किए हैं उनमें ख़ास तौर पे उनके मशहूर ड्रामास में शहरेज़ाद, दयारे दिल और लापता जैसे ड्रामास उनके क्रेडिट पे मौजूद हैं। इसके अलावा उन्होंने फिल्म्स में भी काम किया है। फिल्म जनाब मान जाओ ना में उन्होंने काम किया था और अपनी जो अदाकारी के जौहर हैं उन्होंने थिएटर से बेसिकली अपनी स्ट्रगल का आगाज़ किया था। और अब बात कर लेते हैं कुबरा खान की बायोग्राफी के बारे में। तो जैसे कि मैंने आप लोगों के सामने जिक्र किया था कि कुबरा खान के बारे में बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि उनका असली नाम कुबरा ही है, जबकि आपको जानकर हैरानी होगी कि उनका असली नाम कुबरा नहीं है, बल्कि उनका असली नाम है जनाब, बता दूं, चलिए, उनका असली नाम है जी राबिया खान। बरतानवी नजाद वो हैं और बरतानवी नेशनैलिटी उनके पास है, मॉडल हैं। अपने करियर का आगाज़ उन्होंने मॉडलिंग से किया था। पाकिस्तानी फिल्म नामालूम अफराद में उन्होंने काम किया था, वहाँ से उन्होंने अदाकारी की दुनिया में कदम रखा था। मशहूर ड्रामाज में उनके संगे मरमर, अलिफ और हम कहाँ के सच्चे जैसे ड्रामाज शामिल हैं। आपको बताती चलूँ कि कुबरा खान बहुत ही डाउन टू अर्थ खातून है और आपको याद होगा कि कुछ अर्सा पहले उनका वज़न बहुत ज़्यादा बढ़ गया था, जिस वक्त लोगों ने उनको बहुत शदीद ट्रोलिंग का शिकार बनाया था, लोगों ने उनको बहुत बातें की थी। और उसके बाद कुबरा खान ने एक प्रोग्राम में आकर बताया था कि बेसिकली उनको कैंसर हो गया था और उसके बाद उनका वज़न बहुत ज़्यादा बढ़ गया था और उस बैटल के अंदर वो जीत गई थी और बीमारी को उन्होंने शिकस्त दी थी। और उसके बाद जो है वो और भी ज़्यादा उनके लहजे में, उनके रहन सहन में, उनकी बातचीत में और भी ज़्यादा वो जो है वो आजिज़ हो गई थी। अच्छा जी, बात कर लेते हैं अब इन दोनों के दरमियान ताल्लुकात की कि वो कब, कैसे, कहाँ शुरू हुए। तो जनाब सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि गौहर रशीद जो हैं बेसिकली अब जो उनकी शादी की तकरीबात शुरू हो गई हैं, उसमें उन्होंने सबसे पहले गौहर रशीद ने इसमें पहल की है अनाउंसमेंट करने के लिए। उन्होंने इंस्टाग्राम के ऊपर आकर एक वीडियो शेयर किया और दोनों के दरमियान शादी के मामलात पर दोबारा से लोगों ने फिर बातचीत करना शुरू कर दी।
گوہر رشید اور کبرا خان کی شادی کی تیاریاں باقاعدہ طور پہ شروع ہو چکی ہیں۔ گوہر رشید نے ویڈیو کے کیپشن میں بسم اللہ لکھا، اور ویڈیو کے اندر جو لوگ ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، جو ان کو کمپنی دے رہے ہیں، ان کے نام بھی ذرا سن لیجئے۔ ان کے ساتھ ویڈیو میں شازیہ وجاہت ہیں، وجاہت رؤف ہیں، شہزاد شیخ ہیں، ان کی اہلیہ ہیں، کبرا خان ہیں، اور ان کے دیگر ساتھی بھی اس میں شامل ہیں۔ آپ کو بتاؤں کہ ویڈیو سامنے آنے کے بعد یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ گوہر اور کبرا کی شادی کی تیاریاں باقاعدہ طور پہ کراچی میں شروع ہو چکی ہیں۔ گزشتہ رات دونوں نے جناب اپنی ڈانس پریکٹس بھی کی، اور گوہر رشید اور کبرا خان جو ہیں ان کی اب دوستی کے بارے میں بات کر لیتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ ان کی شادی پچھلے 1.5 سال سے چل رہی تھی، اور آپ کو یاد ہوگا 1 سال پہلے بھی ویڈیو بنا کر میں نے آپ کو ان کی الائجڈ ریلیشن شپ کے بارے میں بتایا تھا۔ دونوں کے درمیان تعلقات اتنے گہرے ہو گئے تھے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ جب بھی یہ دونوں کہیں انٹرویو دینے کے لیے جاتے تھے اور ان سے پوچھا جاتا تھا تو کوئی بھی ان میں سے تصدیق یا تردید نہیں کرتا تھا۔ آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ چند ماہ قبل گوہر رشید نے ایک انٹرویو دیا تھا، جس انٹرویو کے دوران انہوں نے یہ کہا تھا، جب ان سے پوچھا تھا میزبان نے کہ کیا آپ سنگل ہیں، تو انہوں نے کہا تھا کہ نہیں، وہ تعلقات میں ہیں اور وہ سنگل نہیں ہے۔ ہماری طرف سے جناب دونوں کے لیے بہت ہی بیسٹ وشز ہیں۔ کبرا خان کی پرسنالٹی ہے ہی ایسی کہ ہر کوئی ان سے پیار کرے۔ کبرا خان کی محبت کے اندر لوگ اس قدر گرفتار ہو جاتے ہیں کہ اس کا عالم یہ ہے کہ ابھی کچھ ہی عرصہ پہلے انہوں نے ایک ڈرامے میں کام کیا تھا جس کا نام تھا نور جہاں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ نور جہاں ڈرامے میں ان کی پرفارمنس کو اتنا پسند کیا گیا تھا کہ ایک لڑکی اپنے گھر سے بھاگ گئی تھی، اور جب وہ لڑکی ریکور ہوئی تو اس کے گھر والوں نے یہ سمجھا تھا کہ شاید وہ کسی لڑکے کے ساتھ بھاگ گئی ہے، لیکن بعد میں پتہ چلا تھا کہ کبرا خان کی محبت میں وہ ٹین ایجر لڑکی کراچی جا پہنچی تھی۔ اس کے علاوہ آپ کو بتا دوں کہ کبرا خان جو ہیں ان کی محبت میں ایک شخص اتنا گرفتار ہوا تھا کہ ایک مرتبہ اس شخص سے تنگ آ کر کبرا خان کو پروگرام میں اس چیز کا انکشاف کرنا پڑ گیا تھا، جب کبرا خان نے یہ بتایا تھا کہ ایک شخص 3 سال تک ان سے شادی کی منتیں کرتا رہا تھا، یہاں تک کہ کبرا خان کو اپنا فون نمبر تک چینج کرنا پڑ گیا تھا۔ کبرا خان ہر دفعہ اس کو بلاک کرتی تھی، لیکن وہ ہر دفعہ ایک نئی سم خرید کے نئے نمبر سے ان کو کال کرتا تھا، لیکن کہتا تھا کہ شادی تو میں آپ ہی سے کروں گا۔ پھر فائنلی کبرا خان کو تنگ آ کے اس شخص کے لیے ہی اپنا نمبر چینج کرنا پڑ گیا تھا، یہاں تک کہ اس شخص نے شادی کی منتیں کروانے کے لیے اپنی پوری فیملی کو بھی انوالو کر لیا تھا۔ اس کے علاوہ آپ کو بتا دوں کہ کبرا خان جو ہیں وہ پچھلے دنوں ایک ٹور پر تھیں انگلینڈ میں، جہاں پر ان کے ساتھ مزید 2 ایکٹریسز تھیں، جس میں ایک عائزہ خان بھی تھیں اور ایک سارہ خان بھی تھیں، لیکن وہاں پر بھی لوگوں نے جو سب سے زیادہ رویہ پسند کیا تھا وہ کبرا خان کا کیا تھا۔ اور کبرا خان کے لیے ہماری طرف سے جناب بیسٹ وشز ہیں، اور میں صرف اتنا کہنا چاہوں گی کبرا خان کے لیے کہ وہ اچھی اور خوشگوار زندگی گزاریں۔ اب ایک طرف یہ رومر کہ ان کی شادی پہلے سے ہو چکی ہے اور اب ایک ایونٹ کر کے صرف اس کو جسٹیفائی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، یا ابھی شادی ہو رہی ہے، جو بھی ہے دونوں طرف سے ہماری طرف سے ان کے لیے بہت ساری بیسٹ وشز ہیں جناب، اور دونوں ہی بہت میچور ہیں، اور اللہ کرے کہ دونوں کی جوڑی جو ہے وہ کامیاب رہے۔ سن 2020 میں جتنی بھی جوڑیاں شوبز کی بنی تھیں، بہت ساری جوڑیاں ٹوٹ گئی تھیں، لیکن اللہ کرے کہ اس نئے سال میں جتنی بھی جوڑیاں بنے وہ ہمیشہ قائم و دائم رہیں۔ تو اب جیسے جیسے شادی کے فنکشنز آتے جائیں گے اور جیسے جیسے مزید ڈیٹیلز آتی جائیں گی، میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی جاؤں گی۔ اگر آپ بھی اپنی کسی پسندیدہ پرسنالٹی کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو آئیے کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجیے، پرسنلی میں آپ کو جواب بھی دوں گی، اس پہ ویڈیو بھی بناؤں گی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔